प्यारे अजीज दोस्तों साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज मैं अल्लाह के एक ऐसे वली का वाक़या आप लोगों को सुनाने वाला हूँ जिसको सुनने के बाद यकीनन आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा। यानी कि आज हम बात करने वाले हैं सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत सैयदना ख्वाजा मोहम्मद निज़ामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक़ से। यानी कि इस वाक़े में हम बताएंगे कि अल्लाह के वली, अल्लाह के जो ख़ास दोस्त हुआ करते हैं वली अल्लाह, उनसे कोई चीज़ छुपी नहीं रहती और वो जो भी चाहते हैं अल्लाह के फजल व करम से हो जाता है। ऐसा ही एक बेहद ही ज़्यादा खूबसूरत वाक़या आप लोगों की खिदमत में लेकर के हाजिर हैं कि किस तरह से एक शख्स आपकी बारगाह में हाजिर होता है और फिर उसके बाद वो शख्स क्या देखता है उसकी हैरत का ठिकाना नहीं होता। वो सब कुछ आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों साथियों, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाह के ताल्लुक़ से हम तमाम ही तरह के वाक़यात आप लोगों की खिदमत में पेश करते रहते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर जाइए, वहां जाकर के आपको वो तमाम ही तरह के वाक़यात मिल जाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार आप लोगों से गुजारिश करते हैं, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल पर बने रहें, या फिर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तमाम ही लोगों तक पहुंचती रहे। बयान किया जाता है कि एक मरतबा एक शख्स सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत सैयदना ख्वाजा मोहम्मद निज़ामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात की गर्ज से हाजिर हुआ। उसके हाथ में एक पैसों की एक थैली थी जिसमें कि उस शख्स ने कुछ पैसे रखे हुए थे। सरकार निज़ामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त वुज़ू फरमाकर खड़े ही हुए थे कि वो शख्स जो कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मिलना चाहता था, वो शख्स आपके पास आया और कहा कि हज़रत ये कुछ पैसे हैं, इनको मैं आपके मदरसे में बतौर हदिया देना चाहता हूँ। बहरहाल वो शख्स किस तरह से पैसे लेकर के आया, उसने अपनी जमा पूंजी इकट्ठी की थी, क्या ये वो शख्स बेहतर जानता था। लेकिन वो शख्स उन पैसों को लेकर के हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही की बारगाह में हाजिर हुआ और कहा कि मैं इन पैसों को बतौर हदिया आपको देना चाहता हूँ, आपको नजर करना चाहता हूँ। सरकार निज़ामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस थैली में से सिर्फ एक पैसा लिया और पूरी थैली उस शख्स को वापस कर दी और फरमाया कि हमारे लिए इतना ही काफ़ी है, बाकी पैसों को तुम अपने घर के काम में इस्तेमाल कर लो। ये सब माजरा वो शख्स खड़ा खड़ा देख रहा था। इसके अलावा और भी लोग वहां पर मौजूद थे जो कि इस वाक़ये को देख रहे थे कि उस शख्स ने हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को पूरी थैली दे दी और कहा कि मैं इस पैसे को जो है आपको हदिया देना चाहता हूँ, यानी आपके मदरसे को देना चाहता हूँ। बदले में सरकार निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने उस थैली को लिया और उसमें से एक पैसा लेकर के बकाया थैली उस शख्स को वापस कर दी। कहा कि ये मेरे लिए काफ़ी है, बकाया आप ले जाओ, ये अपने घर के काम में इस्तेमाल कर लेना। जब आपने उस शख्स को वो थैली वापस की तो उसने बड़े गुरूर और तकब्बुर के साथ कहा, यानी कि जब वो थैली वापस करना थी उस शख्स को गुस्सा आ गया और उसका लहजा जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा नरम था वो अब सख्त लहजे में तब्दील हो गया और तकब्बुर के साथ उस शख्स ने कहने लगा, यानी कि तकब्बुर के साथ उस शख्स ने कहा, हज़रत पूरी थैली ले लीजिए, वैसे भी हम जैसे मालदारों की वजह से आपके मदरसे चलते हैं। इतना कहना था कि उस शख्स का मिजाज बेहद ही ज्यादा गर्म हो गया। इतना सुनना था कि सरकार निज़ामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जलाल आ गया और आपने उसको फरमाया, नादान, जब तू खुदा जिक्र कमा हक कहू नहीं करता फिर भी तेरे पास इतना माल है तो हमारे मदरसे में तो दिन रात अल्लाह का जिक्र होता है, हमारे पास कितना माल होगा। इतना फरमाने के बाद आपने उसको कहा कि इस पानी के हौज की तरफ देख। जब उसने हौज की तरफ देखा तो वो शख्स बेहोश होकर वहीं पर गिर गया। हजरत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का इतना जब फरमाना था कि नादान, जब तू खुदा का जिक्र कमा हुक्कहू नहीं करता फिर भी तेरे पास इतना माल है, तो जबकि हमारे मदरसे में तो सारा दिन
اور رات ذکر ہوتا ہے, ذکر الہی ہوتا ہے, تو اندازہ لگا لے کہ ہمارے پاس کتنا مال ہوگا. یہ سب سننے کے بعد آپ نے فرمایا اور اس کو کہا کہ اس پانی کے حوض کی طرف دیکھ. جب اس نے حوض کی طرف دیکھا تو وہ شخص بے ہوش ہو کر وہیں پر گر جاتا ہے. جب اسے ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے, آخر کار ایسی کیا وجہ ہوئی کہ تم بے ہوش ہو کر کے گر گئے, تم حوض کو دیکھ کر بے ہوش کیوں ہو گئے؟ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال گونج رہا تھا, جو کہ ابھی کافی لوگ وہاں پر چاروں جانب کھڑے ہوئے تھے. اتنا سننا تھا, وہ شخص ہکا بکا رہ گیا, اس کا منہ ذرا سا ہوا جا رہا تھا. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو لوگ وہاں پر کھڑے ہوئے تھے وہ اس مسئلے کو جاننا چاہتے تھے کہ آخر کار ایسی کیا وجہ تھی کہ تم بے ہوش ہو کر گر گئے. تو اس نے جواب دیا کہ جب حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ نے مجھے حوض کی طرف دیکھنے کو کہا تو میں نے دیکھا کہ پورا حوض پانی کی جگہ درہم و دینار سے بھرا ہوا تھا. اس کو دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا. پیارے دوستو ساتھیوں, آپ کو بتا دیں کہ حوض میں صرف اور صرف پانی ہوتا ہے جس سے کہ ہم اور آپ لوگ وضو فرماتے ہیں. لیکن جب حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کو جلال آ جاتا ہے اور جب وہ شخص اس حوض میں دیکھتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ پورے حوض پانی کی جگہ درہم و دینار سے بھرا ہوا تھا. اس کو دیکھ کر کے میں بے ہوش ہو گیا. بزرگوں کے عقیدے. پیارے دوستو ساتھیوں, اس سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ جس طرح سے وہ شخص اپنے پیسوں پر غرور کر رہا تھا کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے یا میں اتنے پیسوں کا مالک ہوں, لیکن لوگ یہ نہیں جانتے جو ولی اللہ ہوتے ہیں اگر وہ مٹی کی جانب بھی اشارہ کر دیں تو بڑے سے بڑا مٹی کا ڈھیر جو ہے سونے ہیرے جواہرات میں تبدیل ہو جاتا ہے, جبکہ وہاں پر وہ شخص اپنے پیسے کا رعب دکھا رہا تھا. حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ سے جھگڑنے لگا تھا, آپ پر غصہ ہونے لگا تھا, لیکن وہ شخص یہ نہیں جانتا کہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کو اگر جلال آ جاتا اور ایک نظر بھر کر کے اگر اس شخص کی جانب بھی دیکھ لیتے تو وہ شخص وہیں جل کر کے خاک ہو جاتا. لیکن میرے پیارے دوستو ساتھیوں, حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کو یہ دکھانا تھا کہ مجھے تیرے پیسوں کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ نے اس کے تھیلی سے ایک پیسہ ضرور لیا. اتنا سب دیکھنے کے بعد وہاں پر جتنے بھی لوگ کھڑے تھے سب حیران پریشان اس شخص کا منہ دیکھنے لگے. پیارے دوستو ساتھیوں, یہ شان ہے حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کی. اس سے تعلق سے ہم نے اور بھی بہت ہی زیادہ پیارے پیارے واقعات اپنے چینل پر اپڈیٹ کیے ہیں. اگر آپ لوگ چاہیں تو ان واقعات کو بھی دیکھ سکتے ہیں. حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے اور بہت ہی زیادہ اچھے واقعات ہم آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوتے رہتے ہیں. آپ کو اور لیٹسٹ بیان سننے ہیں تو ہمارے چینل پر جائیے یا پھر ڈسکرپشن سے جا کر کے آپ اور بھی بیان سن سکتے ہیں. پیارے دوستو ساتھیوں, آپ کو بیان کیسا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ملتے ہیں ایک اور کامیاب ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعائے خیر میں یاد رکھیں.